बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 अक्टूबर 2024 रोज़ मंगल। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई सूरत हाल, बदलती खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए इंफो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। विजन 2030 सऊदी अरब में ख़वातीन की ज़िंदगियाँ बदल रहा है। अमेरिका में सऊदी अरब की सफ़ीर शहज़ादी रीमा बिन्त बंदर ने कहा कि सऊदी विजन 2030 ने सऊदी अरब में ख़वातीन की ज़िंदगियों को बदल कर रख दिया, क्योंकि इस्लाहात से ख़वातीन को सरकारी और प्राइवेट शोबों में मज़ीद मौक़े हासिल करने में मदद मिलती है। अरब न्यूज़ के मुताबिक 8वें फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव के मौके पर जो है उन्होंने इफ्तिताही एडिशन में पैनल डिस्कशन से खिताब करते हुए कहा कि कारोबार में ख़वातीन की तरक्की को तेज़ करने के लिए दुरुस्त पॉलिसीज़ पर अमल दरामद किया जाना चाहिए। ख़वातीन में सरमायाकारी के थीम के तहत शुरू की गई इस तकरीब का मकसद सनफ़ी फ़र्क को ख़त्म करना और ख़वातीन को आलमी अफरादी क़ुव्वत में एक मजबूत क़ुव्वत बनने के लिए बाइख्तियार बनाना है। वालिदैन के कत्ल में मुलव्विस शहरी की सज़ाए मौत पर अमल दरामद। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा, मक्का मुकर्रमा रीजन में पीर को अपने वालिदैन के कत्ल में मुलव्विस शहरी की सज़ाए मौत पर अमल दरामद किया गया है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत दाखिला के बयान में कहा गया कि सऊदी शहरी अब्दुल मोहसन बिन मसूद बिन हैसून अल हारसी ने अपने वालिद मसूद बिन हैसून बिन मसाद अल हारसी और वालदा शीमा बिनते हैसून बिन हामिद अल हारसी पर तेज़ धार आले से वार किए, जिससे उनकी मौत वाक़ हो गई। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुल्ज़म को गिरफ्तार करके अदालत के हवाले किया, जहां उसे सज़ाए मौत सुनाई गई। अबादतः अपील कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसले को बरकरार रखा। ऐवान शाही से हुक्म जारी होने पर पीर को मक्का मुकर्रमा रीजन में अदालती फैसले पर अमल दरामद जो है वो कर दिया गया। रियाद सीज़न की जानिब से रंगारंग तकरीबात से भरपूर वंडर गार्डन के लिए टिकट जारी। सऊदी अरब के रियाद सीज़न ने वंडर गार्डन के इलाके के लिए शायकीन की सहूलत की खातिर ऑनलाइन टिकटों के इजरा का ऐलान कर दिया। वंडर गार्डन जो है उनका कहना है कि सीज़न के सबसे ज़्यादा मकबूल इलाकों में से एक है। ज़ायरीन टिकटों की फ़रोख्त के लिए मखसूस वेबसाइट वी बुक जो प्लेटफॉर्म है उसके ज़रिए टिकट ख़रीद सकते हैं। यह इलाका 7 नवंबर को टूरिस्ट के लिए ओपन किया जाएगा। इसमें 10 नए तजर्बात और 90 से ज़्यादा गेम्स शामिल हैं, जो कि तमाम कैटेगरी के ज़ायरीन के लिए हैं। इनमें 3 अलग अलग इलाके भी शामिल हैं। फ्लोरा का इलाका फूलों और रंगों से मुतासिर आर्ट के नमूनों का मरकज़ होगा। ज़ायरीन को बबल गार्डन और बटरफ्लाई गार्डन है उसका तजर्बा भी फराहम किया जाएगा। यह इलाका बटरफ्लाई हाउस की जानब से पेश किया गया है, जहाँ मुख्तलिफ इक़साम की 1000 से ज़्यादा तितलियों की नुमाइश की जाएगी। फॉरेस्ट एडवेंचर के इलाकों को दरख्तों की वजह से डिज़ाइन किया गया है। ये अपने आप को आने वालों को एक तरीक बाग का तजर्बा फराहम करेगा। वंडर गार्डन के इलाके में बहुत से रोमिंग शोज़ होंगे, जिनमें इलाके के ख्याली थीम से मुतासिर मलबूसात, मोबाइल म्यूज़िकल परफॉर्मेंसेस के अलावा इंटरेक्टिव और मुतनव्वे थिएटर की परफॉर्मेंसेस शामिल हैं। आदिल अल जबीर ने रियाद में यूरोपीय ममालिक के सफ़ीरों का खैर मकदम किया। सऊदी वज़ीर मुमलिकत बरए ख़ारजा और मौसमियाती अमूर के एलची आदिल अल जबीर ने पीर को रियाद में वज़ारत के दफ्तर में यूरोपीय यूनियन और यूरोपीय ममालिक के सफ़ीरों का खैर मकदम किया है। SP के मुताबिक मुलाकात में तमाम शोबों में मुश्तरका ताउन बढ़ाने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा खित्ते की हालिया सूरत हाल और मुश्तरका दिलचस्पी के अमूर और मुतअद्दिद इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमूर पर भी बातचीत की गई है। जद्दा पोर्ट पर 2.4 मिलियन नशावर गोलियां स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने जद्दा इस्लामिक पोर्ट पर 2.4 मिलियन नशावर गोलियां कैप्टाकॉन स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। अथॉरिटी ने कहा कि जद्दा पोर्ट पर आने वाली अनाज की एक शिपमेंट की जाँच की गई तो उसके अंदर छुपाई गई 24,14,489 नशावर गोलियाँ बरामद हुई हैं। सेहत और तालीम। सऊदी स्कूलों में क्लिनिक की अदम मौजूदगी से मुतल्लिक इंतबाह। अगरचे सऊदी वज़ारत तालीम हर साल स्कूल के अंदर हेल्थ क्लिनिक के मौजूद ना होने की सूरत में उन्हें तिब्बी सामान से आरास्ता करने की ज़रूरत को तस्लीम करती है, लेकिन हैरान कुन तौर पर सऊदी अरब के कुछ स्कूलों में काबिल एतमाद स्कूल हेल्थ क्लिनिक की दस्तियाबी का फुकदान है। अगरचे हेल्थ क्लिनिक दस्तियाब भी हैं तो वो मामूली ज़ख्मों के लिए भी इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने तक महदूद हैं। उनमें मुस्तनद सेहत का अमला मौजूद नहीं। ज़्यादातर इन क्लिनिक्स को स्कूल के मुलाजमीन ही संभाल रहे हैं, जिनके पास सेहत की देखभाल की काफ़ी अहलियत मौजूद नहीं। फ़िलहाल स्कूल में सेहत की देखभाल की खिदमात वज़ारत सेहत को मुंतकिल कर दी गई हैं। इससे पहले ये खिदमात वज़ारत तालीम की जो है वो नीचे थी। सऊदी शुरा कौंसिल वज़ारत सेहत से मुतल्लिक हुकाम के साथ राब्ता कायम करने का मुतालबा करती है। स्कूल क्लिनिक की फराहमी को मुकम्मल करके उन्हें रास्ता करके और नर्सों को दस्तियाब करने का मुतालबा किया गया है। सऊदी कौंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने स्कूल हेल्थ और हेल्थ यूनिट्स की जनरल एडमिनिस्ट्रेशन को
وزارت تعلیم سے وزارت صحت کو منتقل کرنے اور اسکول ہیلتھ کے لیے ضروری انتظامات اور ضابطے قائم کرنے کا فیصلہ جاری کیا تھا۔ مدینہ منورہ اور شجرکاری منصوبہ، درختوں اور نباتات کی کاشت۔ سعودی پریسیڈنسی نے پیر کو اطلاعاتی کے ہفتے کے آخر میں مدینہ کی الحنا کیا۔ گورنریٹ کے شاہ عبدالعزیز محفوظ کردہ سبزہ میں سبز کاری کا ایک بڑا منصوبہ شروع کیا گیا ہے۔ سرکاری اداروں اور انجمنوں کے نمائندوں نے مقامی لوگوں کے ساتھ مل کر بیج بکھیرے اور جنگلی درخت لگانے کا قائم کیا۔ یہ سرگرمی سعودی گرین انیشیٹو کا ایک حصہ ہے تاکہ سعودی عرب میں سبزے کا رقبہ بحال اور جنگلات کی اہمیت کے بارے میں بیداری پیدا کی جائے اور صحر زدگی ہے اور زمینی کٹاؤ کا مقابلہ کرنے والی جو سبز جگہیں ہیں وہ بنائی جائیں۔ پبلک پروسیکیوشن نے جعلی نشان والی مصنوعات کی نمائش یا فروخت کرنے کی ممانعت کے ساتھ اس کے تحت جو قانونی کارروائی ہے اس پر بھی زور دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مجرم کو ٹریڈ مارک کے نظام کے مطابق قانون کے تحت جواب دہ ٹھہرایا جائے گا۔ پبلک پروسیکیوشن نے کہا کوئی بھی شخص یہ جانتے ہوئے کہ جعلی اور نقلی غیر قانونی طور پر رکھی گئی یا استعمال شدہ نشان والی مصنوعات کو فروخت کرنے کی نیت سے رکھے اور یا ان کو فروخت کرنے کی نیت سے اپنے پاس رکھتا ہے تو یہ جانتے ہوئے اسے ٹریڈ مارک قانون کے مطابق سزا دی جائے گی جو کہ 1 سال تک قید اور 10 لاکھ ریال کا جرمانہ ہوتا ہے۔ دونوں میں سے ایک سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ نائب امیر مقام کرما کی سرپرستی میں جدہ انٹرنیشنل موٹر شو آج سے شروع ہوگا۔ مقام کرما ریجن کے نائب امیر شہزادہ سعود بن مشال بن عبدالعزیز کی سرپرستی میں جدہ انٹرنیشنل موٹر شو آج منگل جدہ سپر ڈوم میں زائرین کے لیے اپنے ڈور اوپن کرے گا اور نومبر کی 2 تاریخ تک جاری رہے گا۔ سعودی عرب سے سرمایہ کاری کے لیے ہر ممکن تعاون یقینی بنائیں گے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے سرمایہ کاری کے حوالے سے فالو اپ اجلاس میں وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ اور نجکاری اور مواصلات عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب سے سرمایہ کاری کے لیے ہر ممکن تعاون یقینی بنائیں گے۔ مقامی میڈیا کے مطابق سعودی عرب کے نائب وزیر برائے سرمایہ کاری ابراہیم المبارک کے ساتھ ویڈیو لنک پر ہونے والے اجلاس میں سعودی وفد کے حالیہ دورے پر پاکستان کی روشنی میں سرمایہ کاری کے امور کو آگے بڑھانے کا جائزہ لیا گیا۔ پاکستان کے وزیر عبدالعلیم خان نے کہا کہ سعودی عرب سے سرمایہ کاری کے لیے پاکستان ہر ممکن تعاون وہ فراہم کرے گا۔ قابل عمل اقدامات سے سرمایہ کاری کے ایجنڈے کو مکمل کیا جائے گا۔ جیسے جیسے نومبر قریب آتا ہے بحیرہ احمر میں واقع شبارہ ریزورٹ میں ٹورسٹ کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ ریڈ سی انٹرنیشنل کمپنی جو دنیا میں قابل تجدید سیاحت کے سب سے زیادہ پرجوش منصوبوں کی ڈیولپر ہے، اس نے لگژری شہبارہ ریزورٹ کو اوپن کرنے کا اعلان کیا ہے جو کہ بحیرہ احمر میں اس کا 4تھا ریزورٹ ہے جو کہ نومبر سے زائرین کی آمد کا آغاز کرے گا۔ مشہور شبارہ پہلا ریزورٹ ہے جس کی ملکیت اور انتظام ریڈ سی انٹرنیشنل کمپنی کے پاس ہے کیونکہ یہ ایک منفرد ہم آہنگی فراہم کرے گا جو کہ عیش و آرام، پائیداری اور جدت کو یکجا کرے گا، جس سے عیش و آرام کی سیاحت کے تصور کی ایک نئی منزل اوپن کی۔ اور ریڈ سی انٹرنیشنل کے سی ای او جان پگارو نے کہا کہ ہمیں شہبارہ ریزورٹ کو دنیا کے لیے کھولنے پر فخر ہے تاکہ ریڈ سی انٹرنیشنل اور سعودی سیاحت کے لیے یہ غیر معمولی ریزورٹ ہر طرح سے ہماری وابستگی کو ظاہر کرے گا۔ مجرمانہ سرگرمیوں پر ایک یمنی کو سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے ذریعے لڑکیوں کو بلیک میل کرنے پر گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض ریجن کے پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ نے یمنی شہریت کے رہائشی کو گرفتار کر لیا۔ سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے ذریعے لڑکیوں کو بلیک میل کرنے اور سائبر کرائم کے نظام کی خلاف ورزی کرنے پر پبلک سیکورٹی نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر وضاحت کی کہ ملزم کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے خلاف قانونی اقدامات کر لیے گئے ہیں اور اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ گرمی کو کم کرنے اور خشک سالی سے نمٹنے کے لیے کنگ سلمان پارک لاکھوں درختوں اور مقامی پودوں سے ریاض کو خوبصورت بنا رہا ہے۔ دارالحکومت ریاض میں کنگ سلمان پارک ان اہم منصوبوں میں سے ایک ہے جس کا مقصد ماحولیات کو بہتر بنانا اور ٹویٹر پلیٹ فارم پر کنگ سلمان پارک اکاؤنٹ کے لیے ایک ٹویٹ میں کہا گیا کہ اس بارے میں مزید جانیں #کنگ سلمان پارک کس طرح صحت مند اور اعلیٰ معیار کے ماحول کو فروغ دینے میں اپنا حصہ ڈال رہا ہے۔ یہ منصوبہ لاکھوں درختوں اور مقامی پودے لگا کر ہوا کے معیار کو خوبصورت بنانے اور بہتر کرنے میں مدد کرتا ہے جو کاربن ڈائی آکسائیڈ کے اخراج کو کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ درجہ حرارت کو کم کرنے اور صحرائی خشک سالی سے نمٹنے میں ان کا اہم کردار ہے۔ ریال ریٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے ₹73.45، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے ₹73.04، تحویل اراضی دے رہا ہے ₹72.95، ویسٹرن یونین دے رہا ہے ₹73.41، منی گرام دے رہا ہے ₹73.12، انجاز بینک دے رہا ہے ₹73
₹22.19। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है ₹22.11, एचडीएफसी पे ₹21.96, तहवील राजी 21.99, वेस्टर्न यूनियन 22.4, मनीग्राम 22.1 और इंडस बैंक ₹22.04 दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।